Black Djinn of Neela Dam. Real horror story in Urdu. Wemia exclusive. ज़ैद ने पहला अजीब ख्वाब 1 महीने पहले देखा था। उसकी आँख अचानक खुली तो देखा कमरे के कोने में एक लंबा पतला साया खड़ा है जो बगैर आवाज़ के बोल रहा है। फिर एक कांपती हुई सरगोशी ने उसके कान छुए। एक 947। ये सिर्फ पहली रात थी। हफ्ते गुजरते गए और हर रात वही ख्वाब, हर रात एक नई तारीख। 1971, 2010। ज़ैद ने अपने दोस्तों अली और हारिस को बताया तो अली हंस पड़ा। तुम्हारी फिल्में देखने की आदत है यार। हारिस ने कहा चलो हफ्ते के आखिर में नेला डैम चलते हैं, कैंप लगाते हैं, ताज़ा हवा तुम्हारे डर निकाल देगी। ज़ैद को डर था लेकिन वो मान गया। रास्ते में एक बूढ़े ने उन्हें रोक कर कहा बेटा वहाँ शाम ढलने से पहले लौट आना, वो जगह खाली नहीं है। लेकिन हारिस ने हंसते हुए कहा चच्चा ये 2024 है, जिन भूत का ज़माना नहीं रहा। नीला डैम पर पहुंचते ही शाम ढलने लगी। ठंडी हवा दरख्तों से टकराती सरसराहटें पैदा कर रही थी। ज़ैद ने घबरा कर कहा यार ये जगह ठीक नहीं लग रही। लेकिन अली ने टेंट लगाते हुए कहा अब पीछे नहीं हटते। रात गहरी हुई तो हवा तेज हो गई। दरख्तों के पत्ते ऐसे बोल रहे थे जैसे कोई राज अफशा कर रहे हो। आधी रात के करीब ज़ैद अचानक नींद में उठा। आंखें खुली हुईं लेकिन शऊर गायब। वो टेंट से निकलकर झील की तरफ चलने लगा। हारिस की आंख खुली तो उसने देखा ज़ैद बाहर जा रहा है। वो अली को जगाकर टॉर्च लेकर बाहर निकला। दलदली ज़मीन पर ज़ैद पानी के किनारे खड़ा था। उसके सामने पानी में एक 7 फुट ऊंचा सियाह साया था। जिसकी जगह आंखें होनी चाहिए वहाँ सिर्फ 2 सफ़ेद रोशन निकते थे। अली की सांस अटक गई। हारिस ने आवाज़ दी ज़ैद पीछे हटो। साया ने अपना हाथ बढ़ाया तो हारिस ने अचानक आयतुल कुर्सी पढ़नी शुरू की। साया एक तेज सीटी जैसी आवाज़ के साथ पानी में गायब हो गया और ज़ैद वहीं बेहोश गिर पड़ा। अगली सुबह गांव के बूढ़े गुलाम रसूल ने उन्हें राज बताया। नीला डैम 2005 में बना था लेकिन उससे पहले यहाँ 1947 के शहीदों का कब्रिस्तान था। डैम बनाने वालों ने कब्रें उखाड़ दी, लाशों का पता नहीं चला। तब से यहाँ एक काला जिन रहता है जो इन मजलूमों का मुहाफिज है। जो तारीखें तुम्हारे दोस्त ने ख्वाब में सुनी है, 1947 का कत्लेआम, 1971 का सैलाब, 2005 की तामीर, 2010 में 3 मजदूरों की मौत, ये सब इस जगह की मुसीबतें हैं। वो जिन तुम में से किसी को चाहता है, तुम्हें कुछ बताना चाहता है। आज रात हरगिज़ ना रहना यहाँ। लेकिन किस्मत को कुछ और ही मंजूर था। शाम को गाड़ी खराब हो गई। मैकेनिक सुबह आएगा। मजबूरन उन्हें एक और रात वहीं गुजारनी पड़ी। रात गहरी हुई तो टेंट के बाहर पाँव की आवाज़ें आईं। फिर ज़ैद की माँ की आवाज़ में उसे पुकारा गया। ज़ैद उठने लगा लेकिन हारिस ने पकड़ लिया। ये वही है, धोखा दे रहा है। फिर टेंट जोर जोर से हिलने लगी। बाहर वही स्याह साया खड़ा था जो अब बोल पड़ा ये मेरी ज़मीन है, तुम में से एक को मुझे चाहिए। तीनों ने मिलकर कुरान पाक की आयत पढ़नी शुरू की। साया चीखा, हवा तूफान बन गई, मट्टी उड़ने लगी और फिर अचानक खामोशी। सुबह हुई तो टेंट तार तार था लेकिन तीनों जिंदा थे। आज भी ज़ैद को कभी कभार वो ख्वाब आता है लेकिन अब वो जानता है कि हिफाजत का असल ज़रिया क्या है। सुबह की पहली किरण के साथ ही जब वो तीनों टेंट से बाहर निकले तो मंजर देखकर उनके रोंगटे खड़े हो गए। उनके कैंप साइट के गिर्द गीले मट्टी पर बड़े बड़े पंजों के निशान थे, इंसानों के पाँव से 3 गुना बड़े, जिनमें उंगलियों की जगह नोकीले नाखनों के गहरे निशान थे।
سب سے ڈراؤنی بات یہ تھی کہ یہ نشان ٹینٹ کے گرد ایک کامل دائرے میں تھے، جیسے کوئی رات بھر انہیں گھیرے میں لیے چکر لگاتا رہا ہو۔ پانی کے کنارے پر ایک عجیب سی سیاہ دھبوں والی جگہ تھی جہاں گھاس جلی ہوئی لگ رہی تھی۔ علی نے ہلکی سی جھیری کے ساتھ کہا، یہ سب اصلی تھا۔ گاڑی اب چلنے لگی تھی، جیسے رات کی طاقتوں نے اسے صرف اپنے مقصد کے لیے روک رکھا تھا۔ جب وہ گاؤں کی طرف روانہ ہوئے تو انہوں نے دیکھا کہ بوڑھا غلام رسول سڑک کنارے کھڑا ان کی منتظر تھا۔ اس کی آنکھوں میں نہ ڈر تھا نہ تعجب، بس ایک گہرا دکھ تھا۔ اب تم نے دیکھ لیا، اس نے کہا، اور اب وہ تمہارا پیچھا نہیں چھوڑے گا۔ تم میں سے ایک نے اسے دعوت دے دی ہے۔ شہر واپس آ کر بھی ان کی مصیبتوں کا خاتمہ نہیں ہوا۔ زید راتوں کو جاگنے لگا۔ ہر شیشے میں، ہر تاریک کونے میں اسے وہی سفید نقطے نظر آتے۔ علی کے گھر پر چیزوں نے خود بخود ہلنا شروع کر دیا۔ ایک دن وہ اپنے بیڈ روم میں داخل ہوا تو دیوار پر خون سے لکھے ہوئے نمبر دیکھے۔ 1947، 2005، 2010۔ حارث، جو سب سے زیادہ مضبوط تھا، وہ بھی بدقسمتی کا شکار ہوا۔ اس کا کاروبار تیزی سے تباہی کی طرف جانے لگا۔ ایک رات تینوں نے روحانی ماہر سے رابطہ کریں گے۔ ملک کے دور دراز علاقے میں ایک بزرگ حافظ صاحب کا پتہ چلا، جو ایسے معاملات میں ماہر سمجھے جاتے تھے۔ سفر طویل تھا۔ حافظ صاحب نے انہیں دیکھتے ہی کہا، تم پر قبرستان کی مظلوم روحوں کا عتاب ہے، تم نے ان کی آرام گاہ میں بے حرمتی کی ہے۔ انہوں نے بتایا کہ کالا جن دراصل ایک حارس تھا، ایک محافظ روح جو مظلوموں کی قبروں کی حفاظت کرتی ہے۔ اسے صرف ایک ہی چیز سے تسکین مل سکتی تھی، نیلا ڈیم کے قریب ایک چھوٹی سی یادگاری مسجد کی تعمیر، جہاں روزانہ ان شہیدوں کی مغفرت کے لیے دعا کی جائے۔ تینوں دوستوں نے اپنی تمام جمع پونجی اکٹھی کی، گاؤں والوں کی مدد لی اور 6 ماہ کی سخت محنت کے بعد نیلا ڈیم سے 1 کلومیٹر دور ایک چھوٹی سی سفید مسجد تعمیر کر دی۔ افتتاحی دن غلام رسول اور پورے گاؤں نے شرکت کی۔ حافظ صاحب نے خصوصی دعا کروائی۔ اس رات زید نے پہلی بار بغیر کسی ڈر کے نیند پائی۔ علی کے گھر چیزوں کا ہلنا بند ہو گیا۔ حارث کا کاروبار پھر سے سنبھلنے لگا۔ لیکن سب سے حیرت انگیز واقعہ 1 مہینے بعد پیش آیا، جب موسمیاتی محکمے نے نیلا ڈیم کے علاقے میں غیر معمولی بارشوں کے باوجود ڈیم کے پانی کی سطح میں اچانک اضافہ ریکارڈ کیا۔ بالکل اسی دن جب مسجد میں پہلی جمعہ کی نماز ادا کی گئی تھی۔ گاؤں والوں کا عقیدہ تھا کہ یہ مظلوم روحوں کی تسکین کا نشان تھا۔ آج زید، علی اور حارث ہر سال اس مسجد میں حاضری دیتے ہیں۔ کالے جن کے خواب آنا بند ہو گئے ہیں، لیکن وہ کبھی اس سبق کو نہیں بھولتے۔ زمین کے ہر ٹکڑے کا ایک ماضی ہوتا ہے، ہر جگہ کی ایک روح ہوتی ہے۔ بعض رازوں کو بے حرمتی سے نہیں بلکہ احترام سے سمجھنا چاہیے، اور آخر میں ایمان ہی وہ واحد ڈھال ہے جو حقیقی تاریکی کا مقابلہ کر سکتی ہے۔ And for watching, subscribe to my channel.